अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। सबसे पहले बात करेंगे हिजबुल्लाह जो है उसने कितनी कार्रवाई की है, वो कार्रवाइयों पे भी आपके सामने नज़र दौड़ाएंगे। साथ साथ हम बात करेंगे इस वक्त जो है यरूशलेम पोस्ट ने इस वक्त क्या लिखा है, हिजबुल्लाह के हमलों में इतनी तेज़ी क्यों आ रही, क्या उसके वजूहात है, वो बताएंगे इसी व्लॉग में। जबकि साथ साथ दीगर बहुत सारी खबरें हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप सच पर मबनी खबरें सच स्क्रीन पर सुनते हैं। सबसे पहले बात करेंगे, आपको बताते चलें कि इस वक्त जो सिचुएशन है, यानी जो हमले हुए हैं, वो सबसे पहले आपके सामने रख लेते हैं। उन हमलों में बड़ी तेज़ी आई है। मैं कुछ हमले निकाल लेता हूँ क्योंकि मेरे पास अगर मैं व्लॉग शुरू करूँ तो मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा उस पर टाइम लगेगा, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट खबरें जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। आपको बताते चले कि इस्लामी मज़ाहमत के मुजाहिदीन ने शीबा कस्बे के क़ुर्ब ज्वार में हसन गेट के करीब इसराइली दुश्मन फ़ौज के इज्तिमा को निशाना बनाया है। इसी तरह 10:15 पर इस्लामी मज़ाहमत के मुजाहिदीन ने हागू शर्म की बस्ती में इसराइली फ़ौज के वहाँ पर इज्तिमा था, उन पर हमला किया है, जिसके बाद इज्तिमा जो है वहाँ से वो उनमें से भागदड़ मच गई जिसमें लोग भी जख्मी हुए। 10:30 पर इस्लामी मज़ाहमत के मुजाहिदीन ने मशरिक में होला और मरकबा के कस्बों के दरमियान इसराइली दुश्मन फौज के इज्तिमा को मिसाइलों से निशाना बनाया है, जहां पर वो मोर्चे संभाल रहे थे और उनको पीछे की तरफ पसपा किए। 9:15 पर इस्लामी मज़ाहमत के मुजाहिदीन ने करियात शमूना की बस्ती को मिसाइलों से निशाना बनाया है। सुबह 8:08 पर इस्लामी मज़ाहमत के मुजाहिदीन ने मकबूजा शहर अका के शुमाल में शरागा बेस को मिसाइलों से निशाना बनाकर तबाह किया है। ये शरागा बेस बहुत मारूफ बेस है जिसको बाकायदा सालों मिसाइलों का इस्तेमाल करते उसको तबाह कर दिया गया है। तकरीबन 9:08 पर इस्लामी मज़ाहमत के मुजाहिदीन ने मकबूजा शहर जो है यानी ये इलाका बनता है अतारून कस्बे के जनूब मगरबी जो मज़ाफ़ात हैं वहाँ पर तेज़ झड़पें हुई हैं, जिसमें उनका दावा है इसराइली फोर्सेस को जानी माली नुकसान हुआ है, जिसकी फुटेज भी उन्होंने जारी की है। आपको बताते चले 10:40 पर इस्लामी मज़ाहमत के मुजाहिदीन ने एवियन मीना चिम के बस्ती को मिसाइलों से निशाना बनाया है। इसी तरह आपको बताते चले कि फिर हमला हुआ है तकरीबन सुबह के करीब 10:30 बजे इस्लामी मज़ाहमत के मुजाहिदीन ने शतूला बस्ती को मिसाइलों से निशाना बनाया है। इसी तरह 10:42 पर इस्लामी मज़ाहमत के मुजाहिदीन ने ज़रियत की बस्ती को निशाना बनाया है। बेपनाह खबरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, साथ साथ कुछ छोड़ भी रहा हूँ। जो बड़ी बड़ी खबरें आपके सामने रखी, बाकायदा कुछ 36 कार्रवाइयाँ हिजबुल्लाह ने की, कुछ छोटी कार्रवाइयाँ नहीं है, मुसलसल बड़ी कार्रवाइयाँ। अब मैं आपको यरूशलेम की एक पोस्ट भी दिखाता हूँ और आपको समझाता हूँ कि यरूशलेम क्या कह रहा है। वो भी तो रो रहा है, वो भी तो चीखें मार रहा है कि भाई सब तबाही फैल गई है और तबाही बड़ी हद क्रॉस कर रही है। हिजबुल्लाह की तबाहकुन कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। हिजबुल्लाह ने अब से कुछ लम्हे कबल इसराइली शुमाली फौजी अड्डों को मिसाइलों से भारी बैराज से निशाना बनाया। इब्तिदाई इतलात के मुताबिक इसराइली पैराट्रूपर ब्रिगेड्स की क़यादत और मुतादिद फौजी इसमें हलाक हुए हैं। दर्जनों की तादाद बताई जा रही है कि वो ज़ख्मी हैं। सिचुएशन आपके सामने और हम आपके सामने पूरी सूरत हाल रख रहे हैं। सूरत हाल रखने का मकसद ये है कि आप सबको इस वक्त बाखबर रखा जाए। लेकिन एक और चीज़ जो काफ़ी तशवीशनाक है और वो भी आपको बताते चलें कि इस वक्त यरूशलेम पोस्ट क्या कह रहा है। मैं आपके सामने पहले तो लिख रहा हूँ, वो आपके सामने लिखना इसलिए ज़रूरी है कि यरूशलेम पोस्ट ने इंकशाफ किया है कि हिजबुल्लाह शुमाली इसराइल पर पिछले महीनों की निस्बत 4 गुना ज़्यादा हमले कर रहा है। मैंने अभी आपको हमले पूरे नहीं पढ़वाए, उसकी वजह कि टाइम कम है, आप लोगों की डिमांड शॉर्ट टाइम में ज़्यादा आप लोगों को बाखबर रखना होता है, तो इसलिए मैं टाइम को मद्देनज़र रखते हुए चीज़ों आपके सामने पेश कर रहा हूँ। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये अल मयादीन नहीं कह रहा, ये मज़ाहमत नहीं कह रहा, ये यरूशलेम पोस्ट कह रहा है जो इसराइल का पोस्ट है। तो वो क्या कह रहा है, उसने लिखा है कि इस वक्त पिछले महीनों की निस्बत 4 गुना ज़्यादा हमले कर रहा है। ये बात अल अलमा सेंटर के डेटा से सामने आई, जो कि इसराइल लेबनान सरहद के साथ इसराइल की सिक्योरिटी चैलेंजेस पर तहकीक करने वाला इदारा है। हिजबुल्लाह ने 1158 रिकॉर्ड शुदा वाक़यात में से 694 की जिम्मेदारी कबूल कर ली है। हिजबुल्लाह ने 8 अक्टूबर 2023 को इसराइल पर हमले शुरू किए और उसके बाद मजमूई तौर पर 3235 वाक़यात पेश आए, जो औसतन 270 वाक़या फी माह बनते हैं। अक्टूबर में हिजबुल्लाह के हमलों से शुमाली इसराइल में 54
افراد ہلاک ہوئے۔ اکتوبر میں حزب اللہ کے 54% حملے سرحد کے 5 کلومیٹر کے اندر موجود شہروں پر ہوئے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یروشلم پوسٹ کہہ رہا ہے۔ جبکہ 18.6% حملے جنوبی لبنان میں IDF کے فورسز کو ہدف بنا کر کیے گئے۔ حزب اللہ نے اپنی رینج بڑھاتے ہوئے 296 حملے کیے، جو کہ سرحد کے 5 کلومیٹر میں آگے اسرائیل میں پہنچے، جو ستمبر میں 160 تھے۔ حزب اللہ نے صرف 45 طویل رینج کے حملے کیے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلے کہ ڈیٹا کے مطابق اکتوبر 2024 میں کم از کم 2291 راکٹ اور میزائل اسرائیلی حدود میں داخل ہوئے۔ یہ روزانہ IDM کی رپورٹس کے مطابق بڑے راکٹ حملوں میں مبنی ہے۔ اس کے علاوہ متعدد حملوں میں کئی راکٹ فائر اور اسرائیل پر الگ الگ میزائل حملے بھی شامل ہیں۔ یعنی آپ اندازہ لگا لیں کہ سید حسن نصر اللہ کے جانے کے بعد، ان کی شہادت کے بعد آپ نے دیکھا کہ تابڑ توڑ حملے جاری ہیں اور اس کا بھاری بھرکم نقصان اس وقت اسرائیل کو اٹھانا پڑ رہا ہے۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا اس لیے تو میں نے کل آپ کو خبر دی تھی، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بھئی روس کی جانب، روس کی ترلے منتیں کیوں کی جا رہی ہیں؟ اس لیے کی جا رہی کہ کہا جا رہا ہے کہ بھئی صاحب ہماری جان چھڑا دو لبنان سے، کیونکہ اس وقت جو زمینی جنگ ہے، کیونکہ اسرائیل کے پاس جو فضائی جنگ ہے وہ اس کے پاس ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ فضائی کی وجہ سے جس طریقے سے وہ تباہی پہ تباہی پھیر رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، لیکن اس ساری سچویشن میں اگر آپ دیکھیں، اگر کوئی جنگ جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو جنگ اس وقت چل رہی ہے اس میں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ صورتحال دن پہ دن ان کے لیے زمینی جنگ جو ہے وہ کافی نقصان دہ ہے۔ عموماً اسرائیل کا طریقہ کار وتیرہ یہ رہا ہے کہ وہ کیا کرتا ہے، وہ سیدھا جا کے کیا کرتا ہے، معصوم بچوں کو، کیمپس کو، ہسپتال کو، ایمبولینسز کو نشانہ بناتا ہے، لیکن زمینی وار میں وہ مسلسل اس وقت بڑا دھچکا کھا چکا ہے۔ اب ایک اور دھچکا کھانے کے لیے تیار ہو جائیں۔ ایک اور خبر آپ کو دے رہا ہوں جو بڑی اہم، بڑی امپورٹنٹ خبر ہے، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس وقت اسرائیل کے لیے نہ صرف اب دنیا میں نفرت ہے بلکہ ایجوکیشن کے لحاظ سے تعلیمی یونیورسٹیوں میں بھی دروازے بند ہو رہے ہیں۔ مڈل ایسٹ مانیٹر کے مطابق اسرائیلی یونیورسٹیوں اور تعلیمی ادارے غزہ کی پٹی پر اسرائیلی جارحیت کی وجہ سے ایک بے مثال عالمی بائیکاٹ کا سامنا کر رہی ہے۔ اسرائیلی یونیورسٹیوں کے سربراہان کی ایسوسی ایشن کے اعداد و شمار کا حوالہ دیتے ہوئے چینل نے کہا کہ 7 اکتوبر 2023 کے بعد 300 سے زیادہ کیسز میں اسرائیلی یونیورسٹیوں اور اساتذہ کا بائیکاٹ کیا گیا ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق بیلجیم نے سب سے زیادہ بائیکاٹ کی تعداد ریکارڈ کی ہے جو 40 سے زیادہ تھی۔ اس کے بعد امریکہ 35 سے زیادہ، برطانیہ 20 سے زیادہ، نیدرلینڈ 15 سے زیادہ بائیکاٹ کے کیسز سامنے آئے۔ اس دوران اٹلی نے 10 سے زیادہ بائیکاٹ کے کیسز سامنے آئے، جو وہاں کی یونیورسٹیوں کی تعلیمی اتحاد کے اقدام کے تحت ہونے والی اسرائیلی اداروں کا عالمی بھی بائیکاٹ ہے۔ دوسرے نے آپ کو بتاتے چلے کہ مختلف صورتوں میں ظاہر ہوتا ہے کہ جن میں 50 کیسز شامل ہیں، جن میں اسرائیلی محققین کے لکھے گئے سائنسی مضامین کو مسترد کیا گیا۔ اسرائیلی اساتذہ 30 اسرائیلی اساتذہ کی تقرریاں جو ہے ان کو منسوخ کیا گیا ہے۔ 30 کیسز میں غیر ملکی اساتذہ اسرائیلی یونیورسٹی کے سائنسی کانفرنس اور مطالعہ کے دنوں میں لیکچر دینے سے انہوں نے انکار کر دیا ہے۔ اعداد و شمار میں یہ بھی ظاہر ہوا کہ 30 کیسز میں اسرائیل اور غیر ملکی یونیورسٹیوں کے درمیان تحقیق، تعاون اور طالب علم کے تبادلے کے پروگرام معطل ہوئے۔ یہ بہت بڑا دھچکا ہے کہ ایجوکیشن کے لحاظ سے، سائنسی علوم کے لحاظ سے جو دنیا بھر کے لوگ اس کو مانتے تھے، اور آج آپ اندازہ لگا لیں کہ وہاں پہ بھی اسرائیل کو بڑا دھچکا مل رہا ہے۔ تکلیف نہیں، بہت سارا خیال ہے کہ بہت شکریہ۔